अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान सैयद इरफान अल हसनी आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं बांट शरीफ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं कि बांट शरीफ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर हमने एक नया सिलसिला शुरू कर रखा है, जिस सिलसिले में हम मुख्तलिफ औलिया इकराम की सुहाने उम्री यानी कि ऑटोबायोग्राफी आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। और आज जो बायोग्राफी आपकी खिदमत में पेश की जा रही है वो आसमान विलायत के ताबिंदा सितारे हज़रत जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुतल्लिक है। हज़रत जलालुद्दीन मौलाना मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह का असल नाम मोहम्मद बिन अहमद बिन इब्ने हुसैन हुसैनी खतीबी बकरी बल्खी था और आप जलालुद्दीन खुदावंदगार और मौलाना खुदावंदगार के इल्काब से नवाजे गए, लेकिन मौलाना रूमी के नाम से मशहूर हुए। जवाहर मुज़िया में सिलसिला नसब इस तरह बयान किया गया है: मुहम्मद बिन मुहम्मद बिन मुहम्मद बिन हुसैन बिन अहमद बिन कासिम बिन मुसैयब बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु। इस रिवायत के मुताबिक मौलाना हुसैन बल्खी हज़रत जनाब मौलाना जलालुद्दीन रूमी के परदादा हैं, लेकिन सिपा सलार ने इन्हें दादा लिखा है और यही रिवायत सही है, क्योंकि वो सुल्जूकी सुल्तान के कहने पर अनातोलिया मौजूदा तुर्की चले गए थे, जो इस ज़माने में रूम कहलाता था। उनके वालिद बहाउद्दीन बड़े आलिम और साहिबे फजल करामत बुज़ुर्ग थे। उनका वतन बल्ख था और यहीं मौलाना रूम 1207 ईस्वी मुताबिक 6 रबीउल अव्वल 604 हिजरी में पैदा हुए। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इब्तदाई तलीम के मराहिल शेख बहाउद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह से तय किए और फिर अपने मुरीद सैयद बुरहानुद्दीन को, जो अपने ज़माने के फाजिल उलमा से शुमार किए जाते थे, मौलाना का मुअल्लिम और अतालीक बना दिया। अक्सर उलूम मौलाना को इन्हीं से हासिल हुए। अपने वालिद की हयात तक इन्हीं की खिदमत में रहे। वालिद के इंतकाल के बाद 639 हिजरी में शाम का कसद किया और हलब के मदरसा हलाविया में रहकर मौलाना कमालुद्दीन से शर्फ तलम्मुज़ हासिल किया। मौलाना रूमी अपने दौर के अकाबिर उलमा में से थे। फ़िक़्ह और मज़ाहिब के बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन आपकी शोहरत बतौर एक सूफ़ी शायर की हुई। दीगर उलूम में भी आपको पूरी दस्तरस हासिल थी। दौराने तालिब इल्मी में ही पेचीदा मसाइल में उलमाए वक्त मौलाना की तरफ रुजू करते थे। शम्स तबरेज़ मौलाना के पीर व मुर्शिद थे। मौलाना की शोहरत सुनकर सुल्जूकी सुल्तान ने इन्हें अपने पास बुलवाया। मौलाना ने दरख्वास्त कबूल की और कूनिया चले गए। वो तकरीबन 30 साल तक तालीम व तरबियत में मशगूल रहे। जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 3500 गज़लें, 2000 रुबाइयात और रज़मिया नज़में लिखीं। मौलाना के 2 फर्जंद थे, अलाउद्दीन मोहम्मद और सुल्तान वलद। अलाउद्दीन मोहम्मद का नाम सिर्फ इस कारनामे से ज़िंदा है कि उन्होंने शम्स तबरेज़ को शहीद किया था। सुल्तान वलद जो फर्जंद अकबर थे, जिन्हें हज़रत मौलाना जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह से खिलाफत भी हासिल थी, वो अपने वालिद गिरामी के इसमें गिरामी के सामने ज़्यादा शोहरत हासिल न कर सके, लेकिन उलूमे ज़ाहिरी व बातनी में वो यगाना रोज़गार थे। उनकी तसानीफ में से ख़ास काबिल ज़िक्र एक मसनवी है, जिसमें मौलाना के हालात और वारदात लिखे हैं और इस लिहाज से वो गोया मौलाना की मुख्तसर सुहाने उम्री भी है। मौलाना का सिलसिला अब तक कायम है। इब्न बतूता ने अपने सफ़रनामे में लिखा है कि इनके फ़िरके के लोग जलालिया कहलाते हैं। चूँकि मौलाना का लक़ब जलालुद्दीन था, इसलिए इनके इंतिसाब की वजह से ये नाम मशहूर हुआ होगा। लेकिन आज के एशियाए कूचक, शाम, मिस्र और कुस्तुनतुनिया में इस फ़िरके के लोगों को मौलविया कहते हैं। दूसरी जंग अज़ीम से कबल बिल्कान अफ्रीका और एशिया में मौलवी तरीक़त के पैरोकारों की तादाद 1 लाख से ज़ायद थी। ये लोग नमद की टोपी पहनते हैं जिसमें जूड़ियाँ दर्ज नहीं होती। मशाइख इस टोपी पर अम्मामा बांधते हैं। खिरका या कुर्ता की बजाय एक चूंटदार पजामा होता है। ज़िक्र व शुगल का ये तरीका है कि हल्का बांध कर बैठते हैं।
ایک شخص کھڑا ہو کر ایک ہاتھ سینے پر اور ایک ہاتھ پھیلائے ہوئے رقص شروع کرتا ہے۔ رقص میں آگے پیچھے بڑھنا یا ہٹنا نہیں ہوتا، بلکہ ایک جگہ جم کر متصل چکر لگاتے ہیں۔ سماع کے وقت دف بھی بجایا جاتا ہے۔ حضرت مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کی مشہور تصانیف میں مثنوی مولانا روم ہے۔ اس کے علاوہ ایک مشہور کتاب فی ما فی بھی ہے۔ اقبال، جنہیں حکیم الامت بھی کہا جاتا ہے، وہ مولانا روم کو اپنا روحانی پیر و مرشد مانتے تھے۔ کشف اور وجدان کے ذریعے ادراک حقیقت کے بعد صوفی صحیح معنوں میں عاشق ہو جاتا ہے کہ یہ رغبت تمام محبوب حقیقی کے تمام احکام کی پیروی کرتا ہے۔ رومی نے جوہر عشق کی تعریف اس کی ماہیت کی طرف معنی خیز اشارے کیے ہیں۔ صوفی کی ذہنی تکمیل کا مقام کیا ہے؟ اس کے متعلق دو شعر نہایت دل نشین ہیں۔ آدمی دید است باقی پوست است، دید آں باشد کے دید دوست است، جملہ تن را در گداز اندر بسر، در نظر رو در نظر رو در نظر۔ علامہ اقبال نے اس کی یوں تشریح کی ہے کہ خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں، خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں، تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور نہیں، تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور نہیں۔ حضرت مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے 800ویں جشن پیدائش پر ترکی کی درخواست پر اقوام متحدہ کے ادارہ برائے تعلیم، ثقافت و سائنس یونیسکو نے سن 2007 عیسوی کو بین الاقوامی سال رومی قرار دیا۔ اس موقع پر یونیسکو نے تمغہ بھی جاری کیا۔ مولانا جلال الدین محمد رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو عشق و سوز کے بادشاہ کی حیثیت رکھتے ہیں، جن کا کلام ہمیشہ سے اہل محبت کو حقیقت کی راہ پر ڈال دیتا ہے، جن کی سوانح عمری پڑھنے سے لوگ شیطان کے حملوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں، یہ باکمال اور عظمت رفتہ رکھنے والا شخص بلخ، حلب اور دنیا کے دیگر علاقوں کی سیر و سیاحت کرنے کے بعد تقریباً 66 سال کی عمر میں سن 1273 عیسوی بمطابق 672 ہجری میں انتقال کر گئے۔ کونیا میں آپ کا مزار آج بھی عقیدت مندوں کا مرکز ہے اور مرجع خلائق ہے۔ مارا نغمے دوزخ نئے حرص بہشت است، برداز رخ پردہ کے مشتاق لکھایم، برداز رخ پردہ کے مشتاق لکھایم، کہ میرا دل نہ ہی دوزخ کے حرص کی وجہ سے پریشان ہے اور نہ ہی میں جنت کی لالچ رکھتا ہوں، بلکہ اپنے چہرے سے پردہ اٹھائیے، میں تو آپ کے چہرے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ مولانا جلال الدین محمد رومی کے اقوال طالبان راہ حق اور طالبان راہ عشق کے لیے ہمیشہ ہی مشعل راہ کی حیثیت اختیار کیے ہوئے ہیں، لیکن مولانا روم کے اقوال پر جو بھی گہری نظر ڈالتا ہے وہ اپنے حال سے واقف ہو جاتا ہے، وہ اپنے قلب سے واقف ہو جاتا ہے اور اپنے روح کی حقیقت کو پا کر کے اپنے رب کو پا لیا کرتا ہے۔ مولانا محمد جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس قول پر آج کی یہ آٹو بایوگرافی کا اختتام کر رہے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اے طالب، اگر تو چاہتا ہے کہ تو محبت کو پا لے تو محبت کے راستے میں حائل رکاوٹوں کو دور کر دے، اللہ تجھے تیری محبت عطا کر دے گا۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھی آج کی یہ خوبصورت آٹو بایوگرافی حضرت مولانا جلال الدین محمد رومی، جنہیں مولانا روم بھی کہا جاتا ہے، آپ کی زندگی کے متعلق۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے، سننے اور جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل بانٹ شریف آفیشل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے۔ ہمارے فیس بک پیج بانٹ شریف آفیشل کو بھی لائک کیجیے، فالو کیجیے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور فرمائیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔